सरकार कदमों में बुलाएंगे, बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे, करम की जब नजर होगी मदीने, फिर भी जाएंगे, करम की जब नजर होगी मदीने, फिर भी जाएंगे। अगर जाना मदीने में हुआ, हम गम के मारों का, अगर जाना मदीने में हुआ, हम गम के मारों का, मकीने गुंबदे खजरा को हाले दिल सुनाएंगे, मकीने गुंबदे खजरा को हाले दिल सुनाएंगे, गुनाहगारों में खुद आके शामिल, पारसा होंगे, गुनाहगारों में खुद शामिल, पारसा होंगे, शफीए हश्र जब दामान रहमत में छुपाएंगे, शफीए हश्र जब दामान रहमत में छुपाएंगे, कसम अल्लाह की होगा काबिल, कसम अल्लाह की होगा मंजर दीद के काबिल, कयामत में
رسول اللہ جب تشریف لائیں گے قیامت میں رسول اللہ جب تشریف لائیں گے کبھی تو اس طرف وہ پیک رے تنویر آئیں گے کبھی تو اس طرف وہ پیک رے تنویر آئیں گے کبھی تو اپنے دل کی تشنگی ہم بھی بجھائیں گے کبھی تو اپنے دل کی تشنگی ہم بھی بجھائیں گے قیامت تک جگائیں گے نہ پھر منکر نکیر اس کو قیامت تک جگائیں گے نہ پھر منکر نکیر اس کو لحد میں وہ جسے اپنا رخ زیبا دکھائیں گے لحد میں وہ جسے اپنا رخ زیبا دکھائیں گے غم عشق نبی سے ہوگا جب مامور دل دیر تیرے ظلمت قدے میں بھی ستارے جگمگائیں گے تیرے ظلمت قدے میں بھی ستارے جگمگائیں گے بڑی امید ہے سرکار